अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शराब और खदाब से मुखातिब है। 48 घंटे गुजर गए। पाकिस्तान में तकरीबन 2 दिन गुजर चुके हैं और 48 घंटे पहले पाकिस्तान की एक सबसे बड़ी हाई कोर्ट, उनके 6 मुअज़्ज़ज़ जजेस, बड़े जजेस जिन्होंने कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर बैठना है, उन जजेस ने 6 के 6 जजेस यानी पूरे हाई कोर्ट ने एक खत लिखा, लेटर लिखा और कहा कि हम इंसाफ नहीं कर सकते, हमें इंसाफ नहीं करने दिया जा रहा, हमारा पेन पकड़ा गया है, हमें गर्दनों से पकड़ा गया, हमारी नंगी फिल्में बन गई हैं, हमारे घरों के अंदर, बेडरूम के अंदर कैमरे लगे हुए हैं, हमारे बच्चे उठाए गए हैं, हमारी बहनों की एक पूरी एक घमासान उन्होंने बयान किया है कि जनाब हमारे साथ ये सब कुछ होता रहा। इन 48 घंटों में अगर दुनिया का कोई महज़ब मुआशरा होता, कोई महज़ब मुआशरा जहां पर कोई नंगिस्तान ना होता बल्कि मुल्क होता, कोई मुल्क होता जो कि पॉलिटिकल साइंस में हमें जो रियासत की डेफिनेशन पढ़ाई जाती है उसके मुताबिक एक रियासत होती जिसके अंदर इदारे काम कर रहे होते और लोगों में ये शऊर भी होता, तो उन मुआशरे में क्या होता, उन महज़ब मुआशरों में अगर इस तरह का एक स्कैंडल सामने आ जाता तो फिर उसके बाद क्या होता? यकीन माने कि वहां के माशरे फट जाते, वहां पर एक ऐसा क्राइसिस क्रिएट हो जाता कि जिसकी कोई भरपाई मुमकिन ना होती। असातिज़ा बच्चों को पढ़ाना छोड़ देते, बच्चे स्कूलों में ना जाते, कंडक्टर्स और जो ड्राइवर्स हैं ट्रांसपोर्ट वाले वो हड़ताल कर देते, सिविल सोसाइटी सड़कों के ऊपर आ जाती, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट आ जाते, वुकला लीगल माइंड वो तो बिल्कुल अपने कोट और वर्दियां फाड़ रहे होते, एक बड़ा कोलैप्स हो जाता, वहां का मीडिया चीखना शुरू कर देता, दीवारों से टकरे मारना शुरू कर देता, तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज एक तरफ आकर खड़ी हो जाती, इज्तिमा पर इज्तिमा होते, यानी बिल्कुल एक क्राइसिस की सूरत है और एक हंगामी, एक इमरजेंसी उस मुल्क के अंदर डेवलप हो जाती कि जनाब कैसे मुमकिन है कि हमारा जज, हमारा मुंसिफ इंसाफ नहीं कर सकता और ये जजेस मेरे और आपके गले में फंदे डालने का फैसला करते हैं, ये मेरी और आपकी जिंदगियों का फैसला करते हैं। भाई ये वही जजेस हैं जिनकी वजह से तहरीक इंसाफ के नौजवान लोग तकरीबन 8-8 9-9 माह से जेलों के अंदर सड़ रहे हैं, उनकी जवानियां बर्बाद हो गई हैं, लोगों के बच्चे मर गए हैं, तबाही निकली है, एक पॉलिटिकल पार्टी से पूरा मैंडेट छीना गया है, पाकिस्तान के अंदर बदतरीन इकोनॉमिक क्राइसिस बन गया है कि मुझे और आपको रोटी के लाले पड़े हुए हैं। ये सब कुछ ये इसी चक्की के अंदर हुआ है। दुनिया के मुआशरे कैसे रिएक्ट करते हैं, हमने 48 घंटों में कैसे रिएक्ट किया है, हमने बड़ा कमाल रिएक्ट किया। 48 घंटों में पाकिस्तान की 2 बड़ी आवाजें, सबसे मैसिव फॉलोइंग है, व्यूअरशिप है, लोगों ने सुनते हैं, लोगों ने देखते हैं। बड़े साफी पाकिस्तानी साफत के सूरज एंकर इमरान रियाज खान साहब, समी इब्राहिम साहब, द मोस्ट एक दिलेर किस्म के एक इंटेलेक्चुअल पर्सनालिटी आप उन्हें कह सकते हैं, बल्कि रियासतें ऐसी लोगों को पॉलिसी मेकिंग के अंदर लेकर आती हैं, इनसे तजिए करवाए जाते हैं और इनसे मुआशरे हल निकलवाते हैं। लेकिन हमने समी इब्राहिम साहब का भी मजाक उड़ाना है, हमने उरिया मकबूल जान साहब का भी मजाक उड़ाना है, हमने इनका तमस्कुर उड़ाना है, हमने अयाज अमीर साहब का गला फाड़कर अपना मसल साबित करना है। तो 48 घंटों में 2 बड़ी आवाजें, उनके नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाल दिए गए। यानी एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में तो उनके नाम डालने चाहिए जिन्होंने सौलतकारी की है और जजेस को ब्लैकमेल करवाया कि एक पार्टी को रौंदा है, लेकिन 2 आवाजों को, 2 जर्नलिस्ट को उनके नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाल दिए गए हैं। फिर साथ साथ ये भी हुआ है तहरीक इंसाफ के लोगों के नाम भी एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में, और फिर सुप्रीम कोर्ट ने खुद 9 मई के हवाले से जिन लोगों की जमानतें करवाई थी उन्हें दोबारा से 3 एमपीओ के तहत, बल्कि 16 एमपीओ के तहत उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। अभी एमपीओ की भी मुख्तलिफ शिकें, लेकिन बहरहाल ये गंदा कानून है, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, ये गोरे का काला कानून है, 2 नंबर कानून है, जहां पर डीसी, अब डीसी जाहिर है हुकूमत की मानता है और डीसी के पीछे जो पावर्स होती हैं वो उसका मसल फ्लेक्स करता है और उसके बाद किसी को भी बंद करवा सकते हैं, यानी मुझे, आपको, किसी को भी, एनीबडी, और उसके बाद जब तक वो बंद करवाते रहे। और ये आपको याद होगा इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर बकायदा से ये सारा ड्रामा भी चला था और वहां पर सारी कहानी खुलकर सामने आई थी, जहां पर बाबर सत्तार साहब ने डीसी इस्लामाबाद का ताकुब किया, उनका पीछा किया, आखिरी टाइम पर उनके बारे में यह अहकाम जारी हुए कि जनाब ये बंदा अगर समुद्र से जाए, अगर उड़कर जाए, दरिया के रास्ते जाए, रिंगता हुआ जाए, सुरंग बनाकर जाए, इसे रोकें और इसे पाकिस्तान से बाहर नहीं जाने देना। तो वो चीजें बताने की जरूरत नहीं है, वो सारे मामला किया हुए थे। तो इन 48 घंटों में सिर्फ ये कुछ हुआ है और साथ साथ फुल कोर्ट एक बेंच बैठा, 1.5 घंटा उन्होंने समाप्त किया, चाय रोटी नहीं खा सकते थे चूंकि रमजान था। उसके बाद हमने ये भी देखा, बल्कि शायद मेरे ख्याल में अफ्तारी के बाद ये सब कुछ हुआ है, तो अफ्तारी के बाद हुआ है तो इसका मतलब है कि वो रोटी छोटी भी चली है और फिर चाय शाय भी वहां पर चली है, चाय समोसे और भी वहां पर आजार इफ्तारी के बाद हुआ है जी, चाय समोसे भी वहां पर चले हैं। उसके बाद अगले दिन ये होता है कि प्राइम मिनिस्टर साहब की अभी मुलाकात हुई है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब से, 1 घंटा 20 मिनट की मुलाकात है, पीएम साहब वापस चले गए, ब्रेकिंग न्यूज के फट्टे चले, पीएम साहब आ रहे हैं, पीएम साहब जा रहे हैं। वो जो कल फुल कोर्ट की जो एक डिस्कशन हुई थी उसका कोई अलामिया जारी नहीं हुआ, कोई अवाम को ब्रीफ नहीं किया गया, कोई डिटेल्स मंजरेआम पर नहीं है, किसी को कुछ नहीं बताया गया कि वहां पर जजेस बैठकर क्या डिस्कस करते रहे। लेकिन उसके बाद एक दफा फिर अभी 4 बजे जब ये वीडियो देखेंगे उस दौरान एक दफा फिर फुल कोर्ट बुला लिया गया है और फुल कोर्ट वो सारा बैठेगा और वो सारे मामला को सुनेगा। पॉलिटिकल पार्टीज क्या कर रही हैं, पीपल्स पार्टी ने बिल्कुल अपने ऊपर जिप लगा दी है, खामोश हो गई है, पीपल्स पार्टी नजरें झुका गई है, यानी जो अंग्रेजी झाड़ते थी पीपल्स पार्टी, उनकी अंग्रेजी कहीं पर फंस गई है और बिल्कुल रुक गई है। फरतुल्लाह बाबर ये चंद एक लोग हैं जो कि बोले हैं, लेकिन लार्जली पीपल्स पार्टी इसके ऊपर खामोश है। पीएमएल वो क्या कर रही है, वो नैरेटिव बना रही है, बाकायदा से नैरेटिव बिल्डिंग कर रही है कि जनाब ये जजेस गलत हैं, ये इमरान जजेस हैं, ये कुछ और जजेस हैं जनाब, इनके ऊपर। और मीडिया का एक सेगमेंट, बल्कि लार्जली पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन लार्जली उसको इस्तेमाल करते हुए उन जजेस के खिलाफ नैरेटिव बनाया जा रहा है। और तहरीक इंसाफ क्या कर रही है, तहरीक इंसाफ लाडली बनी हुई, तहरीक इंसाफ ऐसा महसूस हो रहा है कि जिस तरह वो बच्चे नहीं बिहेव करते, वो छोटे बच्चे होते हैं जो स्कूल जाते हैं
تو ان کا جو بہیویئر ہوتا ہے اسکول میں جا کے کہ جناب اب کیا کریں امی سے نہیں پوچھا, ماما سے نہیں پوچھا, دس از ہاؤ پی ٹی آئی بہیو کر رہے ہیں. یعنی اٹس ویری ابنوکشس کا ورڈ تو نہیں استعمال کر سکتے, لیکن ڈس اپوائنٹنگ آپ یہ کہہ سکتے ہیں جس طرح سے تحریک انصاف نے ریسپانس کیا. جی ہم خان صاحب سے ملاقات کریں گے, عمران خان سے لائے عمل پوچھیں گے, اور اس کے بعد نعیم حیدر پنچودا صاحب نے بھی ٹویٹ کیا کہ 4 بجے ہماری کور کمیٹی کا اجلاس ہونا ہے, اس کے بعد ہم فیصلہ کریں گے کہ گوگلا کی تحریک آئے گی یا نہیں آئے گی. یعنی حیرت ہے کہ جو کھمبے عمران خان کے ووٹ کے اوپر جیتے ہیں, اور اندازہ لگا لیں کہ جن 6 ججز نے یہ خط لکھا ہے اس کے اندر بنیادی طور پر وہ جس پریشر کی بات چیت کر رہے ہیں, یہ پریشر سارا وہ ہے کہ جو ڈال کر تحریک انصاف کو روندا گیا ہے, یعنی جس پارٹی کو روندا گیا, جن لوگوں کو روندا گیا, جو تقریباً 6-8 ماہ انڈر گراؤنڈ رہے, ان کی زندگیاں برباد ہو گئی, ان کا کاروبار تباہ ہو گیا, اور یہ صرف تحریک انصاف کے حوالے سے تھا جو کچھ ہوا ہے. لیکن وہی پارٹی, وہی تحریک انصاف جن کے بارے میں صدیق جان صاحب ٹھیک فرما رہے ہیں کہ وہ بالکل کوئی الگ ہی زوم میں, الگ ہی کسی نشے میں, سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا سوچ رہے اور کیا نہیں سوچ رہے. حالانکہ اس پارٹی کو کوہرام برپا کر دینا چاہیے تھا. سڑک کے ہر کونے میں, ہر بازار میں, ہر نکڑ پر تحریک انصاف کے لوگ کھڑے ہوتے, وکلا سامنے کھڑے ہوتے, پڑھے لکھے لوگ ہیں, تگڑے لوگ ہیں, یہ نوجوان ہیں, انہیں کھڑے ہونا چاہیے تھا. لیکن ابھی تک تحریک انصاف بھی صرف زبانی کلامی خرچ کر رہی ہے, لیکن ابھی تک ان کا بھی کوئی موڈ نہیں بنا اور سڑک کے اوپر نہیں ہے. قاضی فائز عیسیٰ اور جو شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہے, اب اس ملاقات کو اب صرف اندازہ لگا. یہ جو ججز کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کے اوپر پریشر پڑا, اس کے بعد جو ملائی نکلی ہے, جو گھی کھایا ہے, وہ شہباز شریف صاحب نے کھایا. یعنی ڈائریکٹلی شہباز شریف صاحب بینیفیشری, ڈائریکٹلی شہباز شریف صاحب کی حکومت بینیفیشری ہے, ڈائریکٹلی انہیں بینیفٹ کرنے کے لیے سب کچھ ہوا ہے, اور ججز سے فیصلے دلوائے گئے ہیں. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب یعنی وہ سولوشن بھی نکال رہے تو شہباز صاحب کے ساتھ بیٹھ کر. سامی ابراہیم صاحب جو اپنے سورسز سے کوٹ کر رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ غلط ہو, لیکن سامی صاحب جس طرح سے کوٹ کر رہے ہیں سورسز سے ایسا ہی ہوگا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ اصل میں مٹی پاؤ پالیسی ہے. یہ جو شہباز صاحب کی اور قاضی فائز صاحب کی پالیسی ہے, یہ مٹی پاؤ پالیسی ہے, اور یہ صرف آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہے. اور اس کے بعد صرف ایک اعلامیہ جاری کر دیا جائے گا کہ جناب ایک اعلیٰ سطح باڈی بنا رہے ہیں, اعلیٰ سطح باڈی کے لیے جناب ٹی او آرز مخصوص لوگوں کی کمیٹی بنائی جائے گی. وہ کمیٹی پہلے ٹی او آرز طے کرے گی, اور ٹی او آرز پھر اس کے بعد ججز کو بلایا جائے گا, اور اس کے بعد جی معاملات آگے چلیں گے. تو اس کے دوران تقریباً 15 سے 20 دن, مزید 25 دن, یعنی ٹائم گین کیا جائے, مٹی اس طرح سے دور اس طرح سے آنکھوں میں جھونکی جائے کہ ٹائم بائی کیا جائے, اور ٹائم بائی کرنے کے بعد دیکھا جائے کہ ایونٹ ٹو ایونٹ اس کے اوپر کیسے ریسپانس آتا ہے. سو دس از ہاؤ معاملات کو آگے لے کر جایا جائے. تو ٹائم بائی کرنے کے لیے یہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں, ٹائم بائی کرنے کے لیے ساری چیزیں چل رہی ہیں. حالانکہ بڑا کلیئر کٹ معاملہ تھا کہ جو ججز ہیں ان کی جو رداد ہے, انہوں نے جو کچھ لکھا ہے, 4تھی کلاس کے بچے سے آپ ٹرانسلیٹ کروائے, اسے کہیں گے یہ الفاظ جوڑ کر پڑھو تو آپ کو ساری چیزیں پتہ چل جائیں گی. لیکن اس ملک میں ایک ڈرامہ تھیٹر ہے جو کہ جاری ہے. اعجاز احسن صاحب, بیرسٹر اعجاز احسن صاحب اتھارٹی ہے, لیگل مائنڈ ہے, وہ لکھتے ہیں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ایسی ملاقاتوں سے احتیاط برتنی چاہیے. جج کے خط کے معاملے پر وزیر اعظم کا ہدایت لینا اور ملاقات کرنا ناجائز ہے. کل متی اللہ جان صاحب نے بڑا کلیئر کٹ لکھا تھا, انہوں نے کہا کہ ایسا محسوس ہو رہا کہ جیسے ایک جج مجرم سے چمبر ملاقاتیں کر رہا ہے. اب ایک طرف تو یہ سارے معاملات ہیں, دوسری طرف آپ اندازہ لگا لیں کہ جناب شہزاد اقبال صاحب لکھتے ہیں اس خط میں بہت خوفناک باتیں کی گئی ہیں, اس خط کی بہت اہمیت ہے, اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے. مداخلت اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ الیکشن ہوں یا سیاست ہوں, لائن کراس ہو چکی ہے. اب جو ایکسپریس ٹریبیون ہے اس کے اندر جو حسنات ملک صاحب کی سٹوری ہے, یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے, اور اس کے اندر بھی ساری چیزیں کھل کر لکھی گئی ہیں. اس کے اندر باقاعدے سے کوٹ کیا گیا ہے موئز جعفری صاحب کو, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اینی تھنگ لیس دین سو موٹو آن دس ایشو with the full court hearing the matter will smell like a cover up. کہ کچھ بھی اگر ججز سو موٹو نہیں لیتے, خود ساختہ اس کے اوپر ایک لارجر بینچ, تمام تر سپریم کورٹ کے تمام تر ججز نہیں بیٹھتے, لائیو سماعت نہیں ہوتی ہے, معاملات کو آگے نہیں لے کر جاتے, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ smells like a cover up, یعنی اس کو کور اپ کرنے کی کوشش کی گئی ہوگی. اور یہ ایک میسو کولیپس ہے جو پاکستان کے اندر ہوگا اگر اس معاملے کو کنکلوڈ نہ کیا گیا. لیکن اس کو ڈیسائیڈ صرف عمران خان کرے گا, اس کو ڈیسائیڈ صرف تحریک انصاف کرے گی, اس کو ڈیسائیڈ پاکستان کے اندر ہر وہ شخص جو چوتھی پڑا ہوا ہے, جس کے اندر کم از کم جو ملک کا وفادار ہے, جو کانسٹیٹیوشن کی بات چیت کرتا ہے, جو آئین کی بات چیت کرتا ہے, جو تھوڑا سا جس کے اندر کم از کم یہ ایک موجود ہے, ایک امید کی کرن, اور تھوڑی سی اس ملک کے ساتھ حلالی اس کے اندر موجود ہے کہ وہ اس ملک کو بنتا ہوا دیکھنا چاہ رہا ہے, اور جس کی خواہش ہے کہ وہ پاکستان کے اندر رہے, وہ لازمی طور پر اس معاملے کو پروٹیسٹ کرے گا, احتجاج کرے گا, آواز اٹھائے گا, ٹویٹ کرے گا, سوشل میڈیا پر بات چیت کرے گا, لوگوں کو بالکل ہلا کر لوگوں کو بتائے گا کہ جناب یہ کتنا بڑا کولیپس ہے جو پاکستان کے اندر ہونے جا رہا ہے, کہ اگر ان 6 ججز کا بھی فیصلہ نہیں ہوتا. ساتھ ایک سٹیٹمنٹ گردش کر رہی ہے, اور یہ بڑی انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ ہے, یہ محمد مالک صاحب کی ہے, اور یہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب کے حوالے سے ہے, جنہیں مینار بنا دیا گیا ریزسٹنس کا. ان کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ میری ایک پٹیشن ان کے پاس تھی, تو انہوں نے مجھے کہا کہ فلانے شخص کو پروموٹ کرو تو پھر تمہارے حق میں فیصلہ دے دوں گا, اگر تم نے پروموٹ نہیں کیا تو پھر تمہارے خلاف فیصلہ آ جائے گا. تو وہ کہتے ہیں میرے خلاف فیصلہ آ گیا. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.